बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मुख्तार अहमद अमान, कोरियन लैंग्वेज टीचर, सेउल इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेजेस खानापुर। जी, तो आज की मेरी वीडियो जो है वो है स्पेशली स्किल टेस्ट के हवाले से। जैसा कि आपको पता है 20 तारीख को इंशाल्लाह जो सेकंड राउंड का रिजल्ट है वो अनाउंस हो जाएगा। जो भी मेरिट लगता है वो सबके सामने आ जाएगा। उम्मीद है कि सबके लिए ये खुशियाँ लेकर आएगा। जिन लोगों ने मेहनत की है उम्मीद है वो टेस्ट में जो है ना वो ज़रूर मेरिट पे आएंगे। कुछ लड़के पूछते हैं कि सर मेरिट कितना आएगा, लेकिन मैं आपको बताता जाऊं कि डेफिनेटली मेरिट जो है ना वो लास्ट टाइम भी सेकंड मेरिट जो है ना वो उसमें इजाफा हुआ था, 115 था। तो इस मरतबा भी चांसेस तो यही हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जब 20 अभी थोड़े से दिन रह गए हैं तो वेट कर लें। होपफुली कोई किसी को आइडिया तो नहीं होता, बस सिर्फ अपने एक्सपीरियंस के बेस पे जो है ना वो लोग अंदाजे लगाते हैं। तो मेरा भी ये एक अंदाज़ा है कि मेरिट शायद थोड़ा सा ऊपर जाए, लेकिन वेट कर लें। इंशाल्लाह 20 तारीख तक जो है ना वो सबके पास जो है ना वो रिजल्ट आ जाएगा, तो सबको पता चल जाएगा कि क्या जो है ना वो मेरिट बना है। तो स्किल टेस्ट के हवाले से जैसे कि बहुत सारे लोग जो है ना वो इसमें कोताही करते हैं, सुस्ती करते हैं। वो स्किल टेस्ट को बहुत इजी लेते हैं। वो समझते हैं कि स्किल टेस्ट जो है वो ये कोई इतना ज़्यादा जो है ना वो मायने नहीं रखता, इम्पोर्टेंट नहीं है, उसकी 2-4 दिन में तैयारी करेंगे तो टेस्ट पास हो जाएगा। तो ये बिल्कुल कंसेप्ट जो है ना वो गलत है। बाद लड़के कहते हैं कि सिर्फ इंटरव्यू की तैयारी कर लेंगे तो ठीक है जी टेस्ट हो जाएगा। बाद कहते हैं नहीं गेम्स की तैयारी कर लें, इंटरव्यू बस फॉर्मेलिटी होती है। तो ऐसा नहीं है। लास्ट टाइम भी जो हुआ था कि बहुत सारे लड़के फेल हो गए थे। तकरीबन 350 से ज़्यादा लड़के, 350 से ज़्यादा लड़के लास्ट टाइम भी जो टेस्ट में जहाँ तक मुझे याद है वो इसमें स्किल टेस्ट में जो है ना वो रह गए थे। हालांकि अच्छा, इसमें एक चीज़ बहुत सी कंफ्यूज करती है कि सर जिनके बहुत ज़्यादा मार्क्स हैं तो उनको तो कोई मसला नहीं होता। नहीं, जिन लोगों के भी, जिन लड़कों के भी अगर 140 से कम मार्क्स हों 250 में से, तो वो चाहे उनके 200/200 मार्क्स हों, स्किल टेस्ट में वो फेल कंसिडर होंगे। अगर स्किल टेस्ट में वो फेल हो गए तो वो फेल ही होंगे, उनका वो सारी मेहनत जो है ना वो ज़ाया होगी। तो इसलिए इस टेस्ट को इजी नहीं लेना। दूसरा ये कि बहुत सारे जो लड़के हैं वो ये समझते हैं कि जो इंटरव्यू है, जो क्वेश्चन आंसरिंग का एक सेशन होता है, चंद एक सवाल याद कर लें तो जो है ना वो काम चल जाएगा। तो ऐसी बात जो है ना वो बहुत सारे लड़के इसी गलतफहमी में जो है वो नाकाम हो जाते हैं और फेल हो जाते हैं। तो ज़रूरी है, मैं अकेडमीज़ को भी कहता हूँ कि आपने अगर स्किल टेस्ट में अच्छे मार्क्स लेने हैं तो आप जो इंटरव्यू की तैयारी कराते हैं या आप लोग जो करते हैं इंटरव्यू की तैयारी, वो जो HRD का जो एक क्वेश्चन आंसरिंग का एक कोर्स दिया गया है, जो क्वेश्चन और आंसर दिए गए हैं उन्हीं को आपने तैयारी करनी है। तैयारी करेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अब हुआ ये कि कुछ अकेडमीज़ ने या कुछ टीचर्स ने या कुछ उन्होंने क्या किया, उनको सिंप्लीफाई कर दिया क्वेश्चन को, कि वो जो HRD के क्वेश्चन थे वो थोड़े से ग्रामेटिकली और टेक्निकली थोड़े से मुश्किल वर्ड्स में आए हुए थे, मुश्किल वर्ड यूज हुए थे। तो उन्होंने क्या किया, उनको सादा से ज़बान में जो है ना वो लगा कर अपने क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन का अपना ही आंसर सादा सी ज़बान में बनाकर उसको पढ़ाना शुरू कर दिया। तो ये मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता। मैं टीचर्स को भी कहता हूँ, उनको भी कहता हूँ जो HRD की तरफ से जो क्वेश्चन का आंसर दिए गए हैं उन्हीं को तैयारी करें और आप उन्हीं को तैयारी करें। क्योंकि लास्ट टाइम भी मैंने देखा कि बहुत सारे लड़कों ने बहुत अच्छे मार्क्स लिए हैं मेरी अकेडमीज़ के स्टूडेंट्स के, जिन लोगों को मैंने मतलब वो जो क्वेश्चन थे, जो मैंने क्वेश्चन मैं जो कि HRD के जो क्वेश्चन है वही तैयार करवाता हूँ, तो इसलिए। लेकिन कुछ लड़कों ने पहले तैयार करके आए हुए थे, सारे डाटा लगाया हुआ था, तो वो मैंने फिर बेहतर समझा कि मैंने कहा यार इस तरफ इनको शिफल करूंगा। उन्होंने भी कहा सर हम यही याद कर लें, तो मैंने उन्हें कहा ठीक है आप इन्हीं को कैरी ऑन करें। तो बजाय इनके कि उनके नंबर हालांकि बहुत अच्छे थे, मतलब लड़कों के, और जिनके लड़कों के जो नंबर कम थे, जो बड़ी मुश्किल से मेरिट पे आए थे, उनके नंबर 234, 233, 230 से प्लस आए हैं। और वो जो लड़के जो दूसरी जिन्होंने क्वेश्चन तैयार करवाया वो 200 से भी नीचे रहे। तो मतलब किसी की 199, किसी की इस तरह। तो ये मैंने इससे ऑब्जर्व किया कि ये वो जो एग्जामिनर होता है वो इस चीज़ को भी
کنسیڈر کرتا ہے. تو یاد رکھیں یہ کوشچن جو ہے نا وہ آپ نے اس طرح تیار کرنے. دوسری گیم کے حوالے سے بعض لڑکے کہتے ہیں کہ سر 2-3 دن ہم گیم کی تیاری کے لیے آ جائیں تو اٹس اوکے, کوئی پرابلم تو نہیں ہوگی. میں کہا ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں ہوگی, آپ آ جائیں, لیکن گیم کی تیاری کے لیے آپ کو اسکل ڈیولپ کرنا ہوتا ہے. اسکل جو ہے نا وہ 2-3 دن میں ہاتھ تو سیدھا ہو جاتا ہے, لیکن اسکل ڈیولپ نہیں ہوتا. اسکل ڈیولپ سے مراد یہ ہوتی ہے کہ اب وہاں پہ جاتے ہیں, کوئی آپ کا پریشر آ جاتا ہے یا آپ کو کوئی تھوڑی بہت کنفیوژن آ جاتی ہے, تو آپ وہاں پر جو آپ کی پریکٹس ہے وہ لوز ہو جاتی ہے, وہ کمزور ہو جاتی ہے, اور آپ وہاں پہ اپنا جو ٹائم ہے وہ اس پورے ٹائم میں آپ جو ہے وہ نہیں کر سکتے اپنا جو آپ کو ٹاسک دیا جاتا ہے, جو بھی آپ کا ٹاسک ہے, جس کیٹیگری کا بھی آپ کا ٹاسک ہے. تو اس کے لیے اگر فرض کریں آپ زیادہ دن پریکٹس کریں گے, زیادہ دن ان گیمز کو پریکٹس کریں گے, تو آپ کی اسکل ڈیولپ ہو جاتی ہے. جب اسکل ڈیولپ ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو کوئی کنفیوژن, کوئی پریشانی, کوئی ٹینشن جو ہے وہ بھی آ جائے تو آپ آٹومیٹکلی آپ کی اسکل چونکہ ڈیولپ ہوتی ہے تو آپ اس ٹاسک کو بآسانی ٹائم کے اندر پورا کر لیتے ہیں. تو یہ بھی جو آپ کنسیپٹ ہے کہ 2-3 دن میں سیکھے, ہاتھ سیدھا کیا اور چلا گیا, تو یہ بھی غلط بات ہے. آپ نے اس اسکل کو بالکل بھی ایزی نہیں لینا, اس اسکل کو پراپر تیاری کرنی ہے, اور یاد رکھیں اس اکیڈمی کو جوائن کرنا ہے یا اس ٹیچر کو جوائن کرنا ہے جو مکمل اس پہ گرفت رکھتا ہو, جس کو اسکل کا ایکسپیرینس ہو, جس کا انٹرویو کنڈکٹ کرنے کا ایکسپیرینس ہو, جو انٹرویو لے سکیں لائک HRD. تو آپ نے جو ہے نا اس ایسے ہی ٹیچرز کو, ایسی اکیڈمی کا انتخاب کرنا ہے. تھوڑے سے پیسوں کے لیے, تھوڑے سے وقت کے لیے جو ہے نا وہ آپ نے اپنا یہ جو ہے اپنا ایسی کوئی مسٹیک نہیں کرنی, کوئی غلطی نہیں کرنی, کوئی غلط ڈیسیجن نہیں کرنا جس سے آپ کے جو ساری محنت پہ ہے وہ پانی پھر جائے. تو بالکل جی, میں اکثر پوچھتے ہیں کہ سر آپ کب سٹارٹ کر رہے ہیں کلاسز. تو میری کلاسز 21 اکتوبر کو 21 اکتوبر کو سٹارٹ ہو رہی ہیں. جو لڑکے جو ہے وہ جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ 21 کے بعد کبھی بھی آپ مجھے جو ہے نا وہ جوائن کر سکتے ہیں. آپ جب یکم نومبر کو بھی ہو رہی ہیں تو آپ جو لڑکا جو بھی آپ جوائن کرنا چاہتا ہے وہ 21 کے بعد میرے پاس جو ہے نا وہ آ سکتا ہے. اس کو مکمل تیاری کروائی جائے گی, نہ صرف سکل کی تیاری کروائی جائے گی, انٹرویو کی تیاری کروائی جائے گی, اور انٹرویو اسی طرح 1 by 1 ہر اسٹوڈنٹس کو اسی طرح ہی وہاں پہ مکمل, جیسے وہاں پہ HRD میں کنڈکٹ کیا جاتا ہے, ایسے ہی میں یہاں پہ اس کو پریکٹیکلی جو ہے لڑکے سے انٹرویو لیتا ہوں, اس کو کانفیڈنس ڈیولپ کرتا ہوں تاکہ وہاں پہ کوئی کسی قسم کی کنفیوژن نہ ہو. اور سکل کی جو گیمز ہیں اس کی مکمل تیاری کروائی جاتی ہے 1 by 1, چاہے وہ فشنگ کی ہو, ایگریکلچر کی ہو, لائف سٹاک کی ہو, اس کے بعد کنسٹرکشن کی ہو, مینوفیکچرنگ کی ہو, اسمبلنگ کی ہو, میجرمنٹ کی ہو, کوئی بھی ہو, سب کی تیاری جو ہے نا وہ الحمدللہ میرے پاس سارے جو گیمز ہیں وہ ساری موجود ہیں. تو جی آپ بالکل بھی ٹائم اپنا ضائع مت کیجیے گا. اپنا جو ہے نا وہ کہ چلیں ابھی جوائن کرتے ہیں کرتے کرتے بہت دن قریب آ جاتے ہیں تو پھر مشکل پیش آنا شروع ہو جاتی ہے. تو آپ نے ایز سون ایز پاسبل آپ نے جوائن کرنا ہے. تو آپ جو بھی جو جوائن کرنا چاہتا ہے مجھے, وہ 21 اکتوبر کو میرے پاس یا اس کے بعد کبھی بھی جو ہے نا وہ میرے پاس آ سکتا ہے. یاد رکھیے گا یہ جو ٹیسٹ کراچی کے لیے 11 سے شروع ہو رہا ہے, 11 نومبر سے, اور دوسرا جو اس کے لیے اسلام آباد کے لیے 21 سے سٹارٹ ہو رہا ہے, 20 سے یا 21 سے سٹارٹ ہو رہا ہے. 6 تاریخ کو اس کی ویسے 6 نومبر کو تمام کو جو ڈیٹ شیٹ ہے, جو اس کی ٹیسٹ کی ڈیٹ ہوگی, جو انٹرویو کی ڈیٹ ہوگی وہ بتا دی جائے گی, وہ پتہ چل جائے گا 6 تاریخ کو. لیکن آپ نے 6 تاریخ کا انتظار نہیں کرنا, آپ نے اس سے پہلے جو ہے وہ لازمی کلاس کو جو ہے نا وہ جوائن کرنا ہے. تو امید ہے آپ کو میری جو ہے نا یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور میری سجیشن پہ بھی آپ غور کریں گے, اور انشاءاللہ جو ہے نا وہ آپ کامیاب ہوں گے. میری دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں. السلام علیکم, خدا حافظ.